बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारे मुल्क में बदकिस्मती से इज्तिहाद को बिद्दत कहा जाता है। जो चीज़ें इज्तिहाद का आउटकम होती हैं उन्हें बिद्दत ज़लाला कहा जाता है, बिद्दत मुकफ़िरा कहकर कुफ्र के फतवे लगाए जाते हैं। तो ये एक बड़ी बदकिस्मती की बात है और मैं आज इस पर थोड़ी सी वजाहत करूँगा। मैं आज इज्तिहाद पर बात नहीं करूँगा और ना ही बिद्दत हसना पर। मैं सिर्फ वो बिद्दत जो है जिसको बिद्दत मज़मूमा या बिद्दत ममनुआ या जिसे बुरी बिद्दत कहते हैं उसकी दर्जाबंदी पर बात करूँगा। तो चूँकि हर चीज़ जो है वो कुफ्र तक नहीं होती, उसके अंदर भी दर्जाबंदी होती है। जिस तरह अल्लाह ताला ने हमें कुछ चीज़ें अमर की तरफ आई हैं, कुछ नई की तरफ आई हैं, तो उनके अंदर दर्जाबंदी है। जैसे कि जिनका हुक्म आया है उनमें फ़राइज़ हैं, वाजिबात हैं, सुन्नत मुअक्कदा, गैर मुअक्कदा, मुस्तहब और मुबाह दर्जे आते हैं। इसी तरह से जिन चीज़ों से मना किया गया है उनमें हराम है, मकरूह तहरीमी है, मकरूह असाहत है, मकरूह तंज़ीह है, खिलाफ़ औला है। तो इसी तरह जिस तरह अमर और नई के अंदर दर्जाबंदी है, इस तरह बिद्दत के अंदर भी दर्जाबंदी है, जिसको हम बिद्दत ममनुआ या बिद्दत मज़मूमा कहेंगे या बुरी बिद्दत, उसके अंदर भी दर्जाबंदी है जो बिद्दत मुकफ़िरा से लेके इस बिद्दत सगीरा तक पहुंचती है। तो सबसे पहले ये तसव्वुर वाज़ेह होना चाहिए कि बिद्दत कहते किसको हैं। हमारे यहाँ ये कहा जाता है कि भाई हर वो चीज़ जिस पर वो अल्लाह का हुक्म ना आया हो तो वो बिद्दत होती है, वो मरदूद है। तो वो कहते हैं कि भाई ये मिलाद मनाने पर या इसाले सवाब पर अल्लाह का हुक्म नहीं है तो आप ये करते हैं तो ये नई चीज़ है। हालांकि ऐसी बात नहीं है, इन पर भी अल्लाह का हुक्म मौजूद है। अल्लाह का हुक्म तीन चीज़ों पर मौजूद है। जो काम हमने करने हैं उन पर अल्लाह का हुक्म होता है, जो काम हमने नहीं करने उस पर भी अल्लाह का हुक्म मौजूद है, और जिन कामों में अल्लाह ने सुकूत इख्तियार फरमाया उनके अंदर भी आपको इजाज़त दी गई है कि अल्लाह ने फरमाया कि जिन चीज़ों पर अल्लाह खामोश हो, अल्लाह की किताब खामोश हो, अल्लाह के रसूल खामोश हो, तो उन पर उनमें बहस करने की आपको इजाज़त नहीं है, बस आप उस पर अमल करते रहें, आपको अल्लाह दरगुजर फरमाता है। तो यही कुछ आयात और हदीस से साबित होता है। तो तीनों चीज़ों पर अल्लाह का हुक्म है। अब अल्लाह का हुक्म किस पर मौजूद नहीं है? अल्लाह का हुक्म नाफरमानी पर नहीं है, यानी कि आपको अल्लाह ने जो चीज़ें हुक्म दे दिया है तो उसकी मुखालफत आप नहीं कर सकते। फ़राइज़, वाजिबात, सुन्नत मुअक्कदा, गैर मुअक्कदा, इन्हें आप तर्क नहीं कर सकते अपने नज़रिए में कि भाई मैं इसको मानता नहीं हूँ। दूसरी तरफ जो चीज़ें अल्लाह ने हराम कर दी हैं, हदें मुकर्रर की हैं, उन हदों को आप तोड़ नहीं सकते। यानी कि आप सूद को हलाल नहीं कर सकते, बदकारी को, शराब को। कोई बंदा हलाल करने की बात करे तो वो बिद्दत का मुर्तकिब होगा। तो इसी तरह से जो बिद्दत है उसकी भी दर्जाबंदी है। तो हदीस शरीफ में, मिशकात शरीफ के अंदर एक रिवायत मौजूद है कि जब कोई कौम किसी बिद्दत का इर्तिकाब करती है तो फिर अल्लाह ताला उसकी मिसल एक सुन्नत को उठा लेता है। तो यहाँ से भी ये पता चलता है कि जो बिद्दत है वो सुन्नत की मुखालफत होती है, और सुन्नत की भी ये दर्जाबंदी है। सुन्नत कहते हैं आकर इस्लाम के तरीके को, तो सुन्नतों की दर्जाबंदी यहाँ से होती है। फ़राइज़, वाजिबात, सुन्नत मुअक्कदा, गैर मुअक्कदा, फिर बचने की भी सुन्नतें होती हैं। तो इसी तरह से जो चीज़ आप जिस सतह की भी आप इख्तियार करेंगे, अल्लाह के हुक्म की मुखालफत करेंगे तो बिद्दत भी उतनी बड़ी होगी। अगर फ़र्ज़ करें कि आप फ़राइज़ या हराम चीज़ों की मुखालफत करते हैं तो ये बिद्दत मुकफ़िरा में जाएगी। इसी तरह से अगर आप वाजिब या मकरूह तहरीमी की मुखालफत करते हैं तो ये बिद्दत मुहर्रमा में जाएगी। इसी तरह से आप सुन्नत मुअक्कदा, गैर मुअक्कदा और दूसरी तरफ मकरूह असाहत और मकरूह तंज़ीह की मुखालफत करते हैं तो ये बिद्दत मकरूह में जाएगी। मकरूह थोड़ा सख्त दर्जे का हो सकता है, कुछ थोड़े कम दर्जे का हो सकता है। फिर उसके बाद जो मुस्तहब हैं, जो नफल दर्जे की चीज़ें हैं, जो डिक्लेयर्ड नफल हैं, उनकी अगर आप मुखालफत करते हैं, आप कहें जी मैं नहीं मानता, या दूसरी तरफ जो खिलाफ़ औला है जिस पर मना किया गया उसकी आप मुखालफत करते हैं, तो उसमें यह होगा कि बिद्दत सगीरा होगा। अमल ना करना वो गुनाह होता है, उस गुनाह की भी दर्जाबंदी है। जैसे फ़राइज़ पर आप अमल नहीं करते तो गुनाह कबीरा है, वाजिब पर अब आप अमल नहीं करते तो गुनाह बड़ा है मगर गुनाह कबीरा नहीं है। इस तरह सुन्नत मुअक्कदा पर आपने अमल करना होता है, नहीं करते तो गुनाहगार होते हैं। सुन्नत गैर मुअक्कदा पर आप अमल ना करें तो गुनाह नहीं होता। मुस्तहब को आप तर्क कर दें तो गुनाह नहीं होता। मगर आप दूसरी जगह पे आप जहाँ पे तर्क करना नहीं है, आप उसकी मुखालफत करते हैं, उसकी मुखालफत में आपने एक नज़रिया डेवलप कर लिया है। आप कहेंगे मैं मानता ही नहीं हूँ। जैसे कोई कहे जी आज मैं सूद को नहीं मानता, सूद कोई नहीं होता जी, सूद हलाल है, इस तरह कोई बात करे तो जब इस तरह की बात करेंगे तो ये बिद्दत मुकफ़िरा की तरफ आप चले जाएंगे। तो फिर उसकी दर्जाबंदी की बात मैंने कर दी। तो मैं यहाँ पर जो बात आपसे करने वाली है वो ये है कि जिन चीज़ों पर शरीयत ने खामोशी इख्तियार की होती है वो शरन जायज़ होती है। सूरह माइदा की आयत नंबर 101 है, इसमें यही बात बयान फरमाई गई है कि ऐसी चीज़ों की निस्बत सवाल न किया करो अगर जिनके बारे में कुरान खामोश है। अगर तुम पर ज़ाहिर कर दी जाए तो फिर तुम मुशक्क़त में पड़ जाओ या आपको नागवार गुजरें। तो इसी तरह से सही मुस्लिम के अंदर एक रिवायत मौजूद है और इसे इमाम अहमद बिन हम्बल ने अपनी मुस्नद में लिया है। तो इसमें हज का जो हुक्म है वो आया है कि हज जब आया था, हुक्म आया था, तो किसी ने सवाल पूछा कि जी क्या हर साल फ़र्ज़ है? तो अगर इस्लाम ने खामोशी इख्तियार की दूसरी बार, तो तीसरी बार फरमाया कि ज़िंदगी में एक बार फ़र्ज़ है, और साथ फरमाया कि अगर तुम्हारे सवाल के जवाब में मैं हाँ कह देता तो फिर हर साल फ़र्ज़ हो जाता। तो आगे से जितना आपको हुक्म दिया जाए उस पर अमल कर दिया करो, जिस पर खामोशी है तो उसमें आपको इजाज़त है, आपको बहस मुबासा करने या सवाल जवाब करने की कोई ज़रूरत नहीं है।
تو اس کے بعد ایک حدیث مبارکہ امام ترمذی نے اس کو لیا ہے، ابن ماجہ نے اپنی سنن میں اس کو لیا ہے، امام حاکم نے اپنی مستدرک میں لیا ہے، اس میں بھی یہ بات بیان ہوئی ہے کہ حلال بھی واضح ہے اللہ کی کتاب میں اور حرام بھی اللہ نے اپنی کتاب میں لکھ دیا ہے، اور پھر جن چیزوں کے بارے میں سکوت اختیار کیا گیا ہے وہ ان اشیاء میں سے ہیں جن سے اللہ نے درگزر فرمایا۔ تو یہاں سے بھی پتہ چلتا ہے کہ جو مباح چیزیں ہیں جن پر قرآن خاموش ہے، نہ امر کے ساتھ ہے نہ نہیں کے ساتھ، تو ان چیزوں میں اللہ نے آپ کو درگزر فرما دیا ہے۔ ظاہر ہے جب اللہ کا حکم نہیں آیا تو آپ جو عمل مرضی کرتے پھریں اس میں اللہ کی نافرمانی نہیں ہوتی۔ اللہ کی نافرمانی اس وقت ہوتی ہے کہ جب رب کہہ دے کہ یہ کام آپ نے کرنا ہے اور آپ نہ کریں، رب فرما دے کہ یہ کام آپ نے نہیں کرنا تو آپ وہ کام اس کے مرتکب ہوں، تو اس کو آپ نظریہ بنا لیں، ڈیولپ کر لیں کہ بھائی میں نہیں مانتا اس چیز کو، تو وہ بدعت کے کھاتے میں جائے گا۔ تو عمل نہ کرنا گناہ ہوتا ہے اور اس کو نظریہ بنا لینا یہ بدعت ہوتی ہے۔ تو پھر اسی طرح سے امام دارقطنی نے ایک حدیث مبارکہ کو لیا، امام طبرانی نے، امام بہقی نے اس کو لیا ہے، تو ملا علی قاری نے بھی اس کو لیا ہے۔ اس کے اندر بھی یہ بات بیان ہوئی ہے کہ فرائض کو ضائع مت کرو، حرام کی حدیں نہ توڑو، اور کچھ چیزوں کو اللہ نے بغیر بورے سکوت فرمایا ہے تو ان سے متعلق بحث نہ کرو۔ تو آپ یہ دیکھیں جو جتنی چیزیں مباح درجے کی ہوتی ہیں جن پر اللہ اور اس کے رسول نے خاموشی اختیار کی ہوتی ہے تو ان سے متعلق بحث کرنے کی آپ کو اجازت ہی نہیں ہے، یعنی کہ وہ اپنی اصل میں وہ جائز ہوتی ہیں، آپ کو بحث کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ جو لوگ بحث کرتے ہیں وہ ناجائز کرتے ہیں، وہ بدعت کے مرتکب ہوتے ہیں، اور یہی چیز بدعت مخفیہ اس کو بولتے ہیں، یعنی کہ مباح درجے کی جو بدعت ہوتی ہے، یعنی کہ جن چیزوں کو اللہ نے مباح قرار دیا ہے وہ جائز ہیں آپ کے لیے، اور کوئی بندہ اٹھ کے کہے جی کہ یہ ناجائز ہے۔ میں مثالیں دے دیتا ہوں، کوئی میلاد منانے کو بدعت کہتا ہے، کوئی ایصال ثواب کی جملہ طریقے جو ہوتے ہیں ان کو بدعت کہتا ہے۔ تو اللہ نے فرمایا کہ یہ چیزیں جو ہیں اللہ اور اس کے رسول کا فرمان یہ ہے کہ ان پر خاموشی ہے، تو جن چیزوں پر خاموشی ہے طریقہ اڈاپٹ کرنے پر تو اس میں وہ چیزیں مباح ہیں اور آپ کو بحث کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ اگر آپ بحث کرنا بھی چاہتے ہیں تو پھر آپ اس کی منع میں کوئی روایت لے کر آئیں گے، تو جب آپ اس کی منع نہیں لا سکتے تو پھر وہ نافرمانی ثابت نہیں ہوتی۔ تو طریقہ کوئی بھی آپ اڈاپٹ کر لیں اس کی اجازت ہے، جیسے کہ ایصال ثواب شرعاً جائز عمل ہے، اس کے لیے کوئی طریقہ آپ اڈاپٹ کر لیں وہ مباح ہے، اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ تو اسی طرح سے پھر صحیح بخاری کے اندر ایک روایت موجود ہے، آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ مسلمانوں میں بڑا مجرم ہے وہ شخص جو چیز حرام نہیں تھی مگر اس نے سوال کیا، اس کے سوال کے بدلے میں اس پہ حرام کا حکم آ گیا، تو آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ اس بندے نے بہت بڑا جرم کیا، مجرم ہے وہ بندہ۔ تو آپ یہاں سے بھی اندازہ لگا لیں کہ جو چیزیں جن پر شریعت خاموش ہے تو وہ ان کی اجازت ہوتی ہے۔ تو بس بدعت کا ایک مفہوم یہ سمجھیے گا کہ بدعت ہمیشہ اللہ کی نافرمانی کو بولتے ہیں، اجتہاد اتباع کو بولتے ہیں، اجتہاد قرآن و سنت سے اصول اخذ کر کے تو آپ نئی چیزوں کو، نئے مسائل کا حل نکالتے ہیں، وہ بدعت نہیں ہوتے، وہ جائز ہوتے ہیں، اس پر اللہ اجر دیتا ہے۔ اجتہاد کرنے والے کے لیے دو اجر ہوتے ہیں، ایک اجتہاد کرنے کا اور ایک جو بندہ صحیح اجتہاد کرے اس پر اجر ملتا ہے۔ تو جو بدعت ہوتی ہے وہ اس کے الٹ ہوتی ہے کہ آپ اللہ کے جو امر ہیں، فرائض، واجبات، سنت موقع، غیر موقع، پھر حرام اور مکروہ کے درجوں میں جو چیزیں آتی ہیں آپ ان کی مخالفت کرتے ہیں۔ حرام میں سے آپ کسی چیز کو گرا دیتے ہیں، امر کے اندر سے کسی چیز کو آپ گراتے ہیں، آپ کہتے ہیں میں مانتا ہی نہیں ہوں۔ جیسے کوئی بندہ زکوٰۃ کا منکر ہو جائے وہ کافر ہو جائے گا، نماز کا منکر ہو جائے وہ کافر ہو جائے گا۔ اسی طرح سے دوسری طرف جو چیزیں حرام اللہ نے کی ہیں کہ شراب ہے، جوا ہے، بدکاری ہے، اس کو اگر کوئی بندہ حلال کر دے تو وہ کافر ہو جائے گا۔ اگر فرض کریں وہ اس کا مرتکب ہوتا ہے تو گناہ کبیرہ کا مرتکب ہوگا، لیکن اگر وہ نظریے میں اس کو مسترد کر دے کہ میں مانتا ہی نہیں ہوں تو پھر وہ کافر ہوتا ہے۔ تو اسی طرح سے درجہ بندی میں نے آپ کو بتا دی، اور درجہ بندی میں ذہن میں رکھ لیں کہ بدعت مکفرہ، بدعت ضلالہ ہے، پھر بدعت محرمہ ہے، بدعت مکروہ ہے، اور پھر بدعت صغیرہ اور بدعت مخفیہ۔ تو ان چیزوں کو آپ نے ہمیشہ ملوز خاطر رکھنا ہے کہ جو چیزیں اگر جو بدعت کے درجے میں جائیں گی تو ہمیشہ وہ مخالفت میں آئے گا۔ اگر آپ اللہ اور اس کے رسول کے کسی حکم کی مخالفت کرتے ہیں، فرائض واجبات کی مخالفت کرتے ہیں یا باقی چیزوں کی، تو تب آپ بدعت کے مرتکب ہوں گے، ادروائز وہ چیز آپ پر بدعت کا اطلاق نہیں ہوتا، کیونکہ اللہ تعالیٰ اس وقت تک کسی کی گرفت فرماتا ہی نہیں ہے جب تک اپنا کوئی حکم نہ دے دے۔ تو جب اللہ کا حکم اتر آئے امر کا یا نہیں کا، پھر اس کی کوئی مخالفت کرے تو تب وہ بدعت کا مرتکب ہوگا اور اس کی پکڑ ہوگی۔ تو اللہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جزاک اللہ۔